बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज़ एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपको मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, पीटीआई के सेनेटर्स ने खुद अपने ही कायद और अपनी ही पार्टी की मंजी ठोक दी और ऐसी ठोकी के इमरान खान याद रखेंगे कि कुछ हुआ था। ये मामला क्या है, इस पर हम आज बहुत तफसील से बात करेंगे और बात करेंगे कि कल सेनेट में जब आर्मी का पाकिस्तान आर्मी तरमीमी एक्ट पेश किया गया तो उस पर जो है वो मामला क्या हुए और मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दोहरा मयार, दोहरी पॉलिसी, मुनाफकाना पॉलिसी ये क्या है और जमान पार्क में एक ISI का ब्रिगेडियर कैसे गया, इस पर भी हम बात करेंगे। और बात करेंगे कि दुबई में नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी के दरमियान होने वाली मुलाकात में क्या मामला तय पाए, किसी हद तक कोई मामला तय भी पाए या मुलाकात नाकाम हुई, और इमरान खान के हवाले से नून लीग क्या चाहती है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ क्या है। नाज़रीन, ये इंतहाई अहम और हसास तरीन मामलात हैं, तो इस पर हम तफसीली बात करेंगे आज। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि दुबई में जो मुलाकात हुई है नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी की, उसमें 2 घंटे तवील मुलाकात एक बड़े होटल में हुई और वो मुलाकात काफ़ी हद तक फ्रूटफुल भी रही और काफ़ी हद तक नाकाम भी रही। नाकाम मैं इसलिए कहूँगा कि इस मुलाकात में कोई भी जो है वो फार्मूला तय नहीं पाया जा सका। इस मुलाकात में ये भी तय नहीं पाया जा सका कि निगरान सेटअप किस तरह होगा, निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा, जबकि निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से 2 नाम इस वक्त बड़े पैमाने पर गर्दिश में, जिनमें एक रज़ा रब्बानी और एक इसहाक डार हैं। ख्वाजा आसिफ इस दौर से आउट हो चुके हैं, लेकिन कल आर्मी एक्ट पर रज़ा रब्बानी ने जिस तरह टोकन वॉकआउट किया, उसके बाद मैं समझता हूं कि रज़ा रब्बानी के दरवाजे भी बंद हो चुके हैं। अब इकलौते इसहाक डार ही इस मैदान में रह गए हैं। तो पावर शेयरिंग फार्मूला जो है उस पर भी कोई मामला हतमी तौर पर नहीं आ सका और पंजाब में सीट एडजस्टमेंट के मामले पर भी कोई इत्तफाक राय पैदा नहीं हो सका। वज़ीर आज़म, डिप्टी वज़ीर आज़म और सदर के मामले पर भी किसी चीज़ पर इत्तफाक नहीं हो सका और अब ये मामला कुछ दिन और आगे निकल गया है। नाज़रीन, जिस तरह मैंने आपसे कहा कि जो है वो नून लीग की इस वक्त कोशिश है कि दुबई मुलाकात में ये चीज़ भी डिस्कस में आई कि नवाज शरीफ चाहते हैं कि किसी सूरत में बैलेट पेपर पर बल्ले का निशान ना हो, यानी 9 अगस्त जब असेंबली तहलील हो चुकी हो उससे पहले इमरान खान नाअहल हो चुके हों और इमरान खान जेल में हों। अब इस हवाले से जो सबसे ज़्यादा मामला किया जा रहा है वो है तोशाखाना केस। तोशाखाना केस में आपको पता है कि इस वक्त तक 37 समातें हो चुकी हैं। इलेक्शन कमीशन के 2 अहम तरीन गवाह अपनी गवाही दे चुके हैं, उस पर क्रॉस एग्जामिनेशन भी हो चुका है और इमरान खान को 342 के तहत 35 अहम सवालात, ऐसे सवालात मिल चुके हैं कि जिनका जवाब अगर इमरान खान देते हैं तो मरते हैं, फंसते हैं, और अगर नहीं देते तो भी फंसते हैं तो भी मरते हैं। यानी इमरान खान अब उस मकाम पर पहुंच चुका है कि अब जहां इसको निकलेगा तो भी मरेगा, उगलेगा तो भी मरेगा। यानी अब देखना ये है कि अगर इमरान खान पीर को अदालत में पेश होता है तो भी उसको इन 25-35 सवालों के जवाब देने होंगे और अगर वो अदालत में नहीं आते तो फिर उनके खिलाफ नाकाबिल जमानत वारंट जारी हो सकते हैं। तो अगर इसमें यानी नून लीग की कोशिश ये है कि 9 अगस्त से पहले तोशाखाना केस का फैसला आ जाना चाहिए और इस हवाले से वो अपनी सरतोड़ कोशिश कर रहे हैं। न सिर्फ वो बल्कि वो कुव्वतें भी जो इमरान प्रोजेक्ट का हिस्सा रही थी माजी में और वो अपना जो उन्होंने मतलब एक गंदगी फैलाई थी उसको समेटने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अगर उसमें भी इमरान खान नहीं होता तो उससे पहले, जिस तरह मैंने कहा कि मामला तो 1 अगस्त का है,
تو 1 اگست کو سائفر کے کیس میں جس طرح FIA نے عمران خان کو دوبارہ بلایا ہے، یہ بھی امکان ہے کہ عمران خان کو 1 اگست کو ہی گرفتار کر لیا جائے گا۔ تو ناظرین، معاملات انتہائی اہم اور خطرناک ہو چکے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ PTI نے ہمیشہ یو ٹرنس لیے ہیں۔ PTI کی ہر پالیسی دوہری پالیسی ہوتی ہے۔ PTI کے قول اور فعل میں تضاد رہا ہے، عمران خان کے قول اور فعل میں تضاد رہا ہے۔ وہ صبح کو کچھ کہتے ہیں، دوپہر کو کچھ کہتے ہیں، تو شام کو ان کا موڈ کچھ اور ہوتا ہے۔ یعنی ان کا موقف ان کے موڈ پہ انحصار کرتا ہے کہ جیسا ان کا موڈ ہوگا موقف ویسا ہی آئے گا، چاہے اس نے 2 گھنٹے پہلے کچھ اور کہا ہو اور اب کچھ اور کہہ رہے ہوں۔ تو بہرحال یہ اطلاعات ہیں کہ جس دن سینٹ کا اجلاس، مشترکہ پارلیمنٹ کا اجلاس ہو رہا تھا، جس میں آرمی ایکٹ پیش کیا جانا تھا، یعنی جس طرح میں نے آپ سے کہا نا کہ مجموعی طور پر بہت سارے جو ہے وہ قوانین یا ترامیم یا بل پیش کیے گئے جو منظور کیے گئے تھوک کے حساب سے۔ تو اسی طرح جو ہے وہ سینٹ میں گزشتہ روز وزیر دفاع خواجہ آصف نے آرمی ایکٹ میں ترامیم سے متعلق ایک بل پیش کیا۔ اس پہ یہ 18 ترامیم پر مشتمل جو ہے وہ بل تھا، یعنی پاکستان آرمی ترمیمی ایکٹ 1952۔ اس ایکٹ کو پاکستان آرمی ترمیمی ایکٹ 2023 کہا جائے گا۔ تو ظاہر ہے کہ اس کے حوالے سے حیران کن صورتحال اس وقت پیدا ہوئی جب PTI کے تمام سینیٹرز نے اس بل کی اتفاق رائے سے حمایت کر دی، سوائے 1-2 کے۔ یہ حیران کن بات ہے، اور یہ بھی اطلاعات ہیں۔ اور ابھی میں جاوید چودھری کا ایک ویلاگ بھی سن رہا تھا، اس میں جاوید چودھری کہہ رہے تھے کہ ایک سینیٹر تھا جو پوری رات ایک سینیٹر کے پاس جاتا رہا، ان سے رابطے کرتا رہا، ان کو مناتا رہا کہ اس وقت جو صورتحال بننے جا رہی ہے اس میں ہر کوئی اپنی جان بچائے، اور اگر آپ اپنی جان بچائیں گے تو پھر چیئرمین کو بھی بچا سکیں گے، اگر آپ اپنی جان نہیں بچا سکتے تو پھر چیئرمین صاحب کو بھی نہیں بچایا جا سکتا۔ تو اس طرح جو بھاگم دوڑ ہوئی، اور پھر زمان پارک میں جو ISI کا ایک بریگیڈیئر گیا جو اسٹنگ آپریشن ہوا، وہ آپریشن کیا تھا؟ کوئی منشیات برآمد کی گئی، یا منشیات جو جوتوں کے ڈبے میں وہاں پہنچائی گئی تھی وہ برآمد ہوئی، یا کوئی خفیہ دستاویزات برآمد ہوئی، یہ حقائق ابھی تک سامنے نہیں آئے۔ تاہم یہ جو بل تھا، یعنی PTI کی اکثریتی رائے سے، یعنی حمایت سے یہ بل منظور ہو گیا۔ اب اس بل میں جہاں PTI کے سینیٹرز نے خود عمران خان کی منجی ٹھوکی، وہیں سمجھ لیں کہ انہوں نے جنرل فیض کے لیے بھی ایک بہت برا وہ کیا۔ یعنی اب جنرل فیض 5 سال تک سیاست میں حصہ نہیں لے سکیں گے۔ یہ مدت پہلے 2 سال تھی، اور یہ سمجھا جا رہا تھا کہ جیسے ہی 2 سال پورے ہوں گے تو جنرل فیض PTI جوائن کر لیں گے اور PTI کو آ کر سنبھالیں گے۔ اور اگر عمران خان اس وقت تک گرفتار ہو جاتے ہیں، کیونکہ اس وقت تک PTI کو جنرل فیض چلا رہا تھا، عمران خان کو جنرل فیض چلا رہا تھا، PTI میں جنرل فیض کی پالیسیز چلتی تھی۔ یہ لانگ مارچ، یہ دھرنے، یہ جلوس، یہ مظاہرے، یہ سب کچھ، یہ سب کے پیچھے جنرل فیض تھا۔ عمران خان کے ہر موقف، ہر لفظ کے پیچھے جنرل فیض تھا۔ لیکن گزشتہ دنوں جب عمران خان کو محسوس ہوا کہ جنرل فیض نے ان کو کس قدر ڈیمیج کیا ہے، کس قدر تباہی ان کی ہے، تو پھر عمران خان گالم گلوچ پر اتر آئے، اور انہوں نے اپنی تباہی کی ذمہ داری جہاں ایک طرف وہ جنرل باجوہ پر ڈالا کرتے تھے، تو وہیں پر انہوں نے اس کا ملبہ جنرل فیض پر بھی ڈال دیا۔ اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ وہ جو بھی کچھ ہوا، ان کے دور حکومت میں جو کچھ ہوتا رہا، وہ اس سے وہ بچہ ہے، وہ معصوم ہے، وہ تو دودھ پیتا ہے بیچارہ، اس کو تو اٹھا کر کے نیپی پہنا کے اور PM کی کرسی پر بٹھا دیا جاتا تھا، کالا چشمہ پہنا ہوتا تھا اس کو تو کچھ نظر بھی نہیں آتا تھا۔ تو اس لیے جنرل باجوہ اور جنرل فیض جو کرنا چاہتے تھے وہ کرتے تھے۔ جنرل فیض ہی تو تھے، جنرل باجوہ ہی تو تھے جنہوں نے عثمان بزدار کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنایا تھا۔ یہ جنرل فیض اور جنرل باجوہ ہی تو تھے جنہوں نے توشہ خانہ میں صفائی کروائی۔ یہ جنرل فیض ہی تو تھے جنہوں نے جو ہے وہ اپنا
फरागोगी से अरबों रुपए के जो तहफ थे वो चंद करोड़ों में बिकवाए। खुदा का खौफ करें खान साहब, आप अपनी भी कोताहियां, अपनी भी गलतियां, जो आपने सियासी ब्लंडर किए, जो आपने सियासी खुदकशी की, जो आपने अपनी सियासी तबाही की, उसका भी जरा जिक्र करें। आप अपनी पॉलिसीज का जिक्र करें, आप अपनी जबान का जिक्र करें, आप अपनी बदकलामी का जिक्र करें। आप लोगों को डीजल, आप लोगों को जूते पॉलिश करने वाला, आप लोगों को बड़ी बीमारी कहने वाला, आप लोगों की नकलें उतारने वाला, ये जो आपकी पॉलिसीज थी वो आज तक जारी हैं। और ये एक घटिया इंसान की निशानी है कि कल जब सुप्रीम कोर्ट ने आपके खिलाफ फैसला दिया तो आपके ही लोगों ने उन्हीं जजेस की तस्वीर रख के उनको जूते मारे थे। मैं कोशिश करता हूं, अगर तस्वीर वो मेरे पास या वीडियो है तो मैं आपको दिखा देता हूं। और आज आप बात कर रहे हैं कि सब कुछ जनरल फैज और जनरल बाजवा ने किया था, तो आप वजीर आजम के मनसब पर क्यों थे? और सच कहते हैं कि आप वो शख्स हैं, आप वो बंदर हैं कि जिसके हाथ में क्लाशनकोफ आ गई थी। और आप वो बंदर हैं जो थे तो बंदर, लेकिन आपकी डोर कहीं और थी और आप किसी और के इशारे पर नाचा करते थे। आपके कौल और फेल में तजाद है। एक तरफ आपने सुप्रीम कोर्ट में सिविलियंस के आर्मी ट्रायल के खिलाफ पिटीशन दायर कर रखी है, दूसरी तरफ सेनेट में आपके ही सेनेटर्स आर्मी एक्ट की हिमायत करते हैं। क्या जमीर मर चुके हैं? जमीर जिनके जिंदा थे, यानी रजा रब्बानी, जिसने कल के दिन को काला यानी स्याह दिन करार देकर टोकन वॉकआउट किया। हमें इस बात का बिल्कुल इल्म नहीं है कि किस बिल में क्या है, किस बिल में कितनी सेक्शंस हैं, और इस ब्लाइंड लेजिस्लेशन के खिलाफ मैं टोकन वॉकआउट करता हूँ। जी ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर लॉ, आप क्या कहना चाह रहे हैं? शहादत आवान साहब, सलीम साहब मना के आए अपने, और ताहिर बिजंजो साहब जिन्होंने टोकन वॉकआउट किया, मुश्ताक अहमद साहब जिन्होंने इसकी बिल की भरपूर मुखालफत की। मतलब जाहिर है कि जो कुछ हो रहा है, मतलब इसको कौन टॉलरेट कर सकता है? तो इसलिए जो जनरल फैज हैं, अब उन पर तो होगी 5 साल की पाबंदी। जनरल फैज अब सियासत नहीं कर सकेंगे। अगर किसी खुफिया इतला मिली कि वो पीटीआई को सपोर्ट कर रहे हैं, उनकी कंसल्टेंसी कर रहे हैं, तो भी समझ लेंगे। और दूसरी जो बड़ी बात है इस तरमीम के बाद, आज हम बात कर सकते हैं इसलिए कि तरमीमी एक्ट पर अभी तक सदर ने दस्तखत नहीं किए हैं और अभी ये कानून लागू नहीं हुआ है, तो इसलिए आज हम बात कर सकते हैं। शायद सदर के दस्तखत के बाद हम आर्मी के मामलात पर शायद बात न कर सकें, चाहे वहां कुछ भी हो रहा हो, कोई भी खिलाफ वर्जी हो रही हो, आइन की खिलाफ वर्जी हो रही हो, जो हमेशा हुआ करती थी और आज भी हो रही है, चाहे वहां माली करप्शन हो रही हो, चाहे वहां इखलाकी करप्शन हो रही हो, हम नहीं बात कर सकेंगे। तो कल जिस तरह पीटीआई के सेनेटर्स ने इनकी सपोर्ट की, वहां पे जो सबसे बड़ा नुकसान पीटीआई को हुआ वो ये कि पीटीआई की जो गलम गलोच ब्रिगेड थी, जो पीटीआई के लोंडे लपाड़े लुच्चे लफंगे, जिन्होंने एक सोशल मीडिया विंग बनाया हुआ था, जहां से बैठ करके वो एक डिसइंफॉर्मेशन की मुहिम चलाया करते थे, जहां लोगों की तौहीन और तजलील किया करते थे, जहां लोगों को की इज्जतों को उछाला करते थे, जहां वो सब खत्म हो जाएगा। आदिल राजा जैसे गद्दार, और मेहदी है कोई जो रिटायर्ड आर्मी के जवान है, जवान तो नहीं है बल्कि वो तो आदिल राजा मेजर था और दूसरा भी शायद कर्नल था या कोई ब्रिगेडियर था रिटायर्ड। तो इस तरह 2-3 लोग आपस में बैठकर आप जो है वो हमारे मुल्क के दिफाई इदारों के खिलाफ जो जबान इस्तेमाल करते थे अब कीजिएगा। और वो रिटायर्ड फौजी जो टीवी पर बैठकर और दिफाई तजिया निगार बनकर आके बैठते थे और फिर पैसे कमाते थे। और क्या बोलूं यार मैं, अगर आप इतने ही माहिर होते तो आपके सीनों पर तमगे सजे हुए होते। तमगे नहीं हैं, आप जैसे गए वैसे आए, सिफारिशों पे प्रमोशंस ली और इसके अलावा आपने कुछ नहीं किया। क्या खिदमत की आपने इस मुल्क की?
تو بہرحال اس کا جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں وہ بھی سارے گئے سمجھیں، جو بھی کچھ کرے گا وہ جس طرح الیکٹرانک ایکٹ 2016 اس میں شامل کیا گیا ہے وہ اس کے زد میں آئے گا. تو بہرحال صورتحال جو ہے وہ بہت کشیدہ ہے، اور اس میں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ نون لیگ کی یہ خواہش ہے کہ آئندہ عام انتخابات میں بیلٹ پیپر پر بلے کا نشان نہ ہو، عمران خان نہ ہو، عمران خان نااہل ہو چکا ہو، عمران خان جیل میں جا چکا ہو. لیکن آصف زرداری کی خود سوچ اس سے الگ ہے. وہ کہتے ہیں کہ آج اگر ہم نے پی ٹی آئی کے لیے اس طرح کیا تو کل ہمارے لیے ہوگا. تو اسی لیے پولیٹیکل جو وکٹمائزیشن ہے اس کو اسی حد تک رکھیں. عمران خان نے جس طرح کیا وہ آپ کے سامنے ہے. جس طرح شبر زیدی نے رات شاہ زیب خانزادہ صاحب کے پروگرام میں کہا کہ عمران خان کسی کی سنتے کہاں تھے. ایک لیگی ایم این اے کے جو ٹیکس کی فائلیں ہیں وہ منگوائی جاتی تھیں، ان کے جائزے لیے جاتے تھے کہ اس میں کہاں کہاں کوئی چیز ہے تو ان کو پکڑو. اور جب ہم کہتے تھے کہ جی یہ نہیں کیا جانا چاہیے اس طرح، آپ فائلیں مت منگوائیں، جو بھی کچھ ہوگا ایف بی آر اپنی جگہ پر موجود ہے وہ کاروائی کرے گا، لیکن نہیں سنی جاتی تھی. میں نے غلطی سے ایک نوٹس دے دیا ملتان میں ایک بڑے زمیندار کو، بھائی آپ جو کہہ رہے ہیں کہ ویلتھ اسٹیٹمنٹ میں پیسے آئے ایگریکلچر انکم سے مجھے ریکنسائل کر دو. میرے دفتر میں 40 ایم این اے آئے لیڈ بائی شاہ محمود قریشی، سردار رسول اللہ دریشک. ہم ساؤتھ پنجاب کے ایم این اے ہیں، ہمارے بغیر گورنمنٹ نہیں چل سکتی. میں نے بڑی گورنمنٹیں دیکھی ہیں تو اس کو چھوڑ دیں. سر اسد کیسر صاحب نے کہا کہ میرے فرنٹیئر کے ایم این ایز جو ہیں وہ آپ سے ملنا چاہتے ہیں اسمبلی کے چیمبر میں. میں کہا یہ بند کریں، اس میں کیا پریشانی ہے آپ کو؟ 500 روپے ہے. انہوں نے کہا سر یہ نہیں ہو سکتا، ہمارے سارے ایم این اے تمباکو کے گروہ ہیں. میں نے کہا پی پی ایم ایل این کے بھی بہت سارے ایم این اے ہیں، تو کبھی اس کی فائل لے آئے، کبھی اس کی فائل لے آئے، کبھی اس کی فائل لے آئے کہ سر کیس کھول دیں. اکبر صاحب ایک صوفے پہ بیٹھ جاتے تھے، عمران خان بیٹھتے تھے، مجھے بلاتے تھے یار یہ ایک شہزاد یہ کہہ رہا ہے کیا کرنا ہے. میں یہ کہتا تھا کہ سر شہزاد کو بولے میرے ساتھ آ جائے. پھر میں شہزاد کو سر لے جاتا تھا، کہتا سر یہ نہیں بنتا ہے، رہنے دیں اس کو، چھوڑ دیں. گورنمنٹ چلتی رہتی شیخ ترین صاحب کی، تو پارٹی کو الیکشن میں 5% ووٹ بھی نہیں ملتا کیونکہ وہ ختم اکنامکلی کلیپس کر جاتے بائی دا اینڈ آف دا ٹرم. ہم تو مشورہ دے رہے تھے ان کو کہ آپ اپنے آپ کو سیٹل کریں اور یہ چیزیں صحیح نہیں ہیں، مگر وہ مطلب اس وقت جو تھے وہ سننے کے موڈ میں نہیں تھے. تو بہرحال عمران خان کے لیے جو ہے وہ مطلب یوں سمجھ لیں کہ اب عمران خان کا اللہ حافظ. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.